आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तारीख़ के सीने में बेशुमार सल्तनतें दफन हो चुकीं। रोम के कैसर, फारिस के किसरा, दिल्ली के सुल्तान सब वक्त के तूफ़ान में बह गए। लेकिन एक सल्तनत ऐसी भी थी जिसके ना किले थे, ना फ़ौजें, ना ख़जाने, मगर फिर भी उसकी हुकूमत दिलों पर थी। ये सल्तनत थी सल्तनत चिश्त। एक ऐसी रूहानी सल्तनत जहां ताज नहीं फ़क्र बांटा जाता था, जहां सोने के सिक्के नहीं मोहब्बत तकसीम होती थी, जहां दरवेश बादशाहों से ज़्यादा ताकतवर थे। ये वो लोग थे जिनके दरवाज़ों पर भूखा भी आता था और बादशाह भी, जिनके हुजरे मिट्टी के थे, मगर वहां से उठने वाली दुआएं सल्तनतों की तकदीर बदल देती थीं। दास्तान उर्दू के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, आज हम आपको लेकर चलेंगे एक ऐसे सफ़र पर जहां पाकपतन शरीफ की मिट्टी शक्कर बनती है, जहां दिल्ली में एक फ़कीर का जुमला तारीख़ का फ़ैसला बन जाता है, जहां एक मुरीद अपने मुर्शद के इश्क में खुद को मिटा देता है, और जहां साबर पिया कलियर रहमतुल्लाह अलैह का जलाल सदियों बाद भी इंसान के दिल को लर्जा देता है। ये सिर्फ करामात की दास्तान नहीं, ये उस इश्क की कहानी है जिसने बर्रे सगीर के रूहानी नक्शे को हमेशा के लिए बदल दिया। तैयार हो जाइए, क्योंकि आज आप सिर्फ एक वीडियो नहीं देखने जा रहे, बल्कि एक ऐसी दुनिया में दाखिल होने वाले हैं जहां रूहें बोलती हैं और खामोशियां भी जिक्र करती हैं। बर्रे सगीर की रूहानी तारीख में आने वाले बड़े नामों में से एक नाम है बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंजे शक्कर रहमतुल्लाह अलैह। वो फ़कीर जिन्होंने फ़क्र को इबादत की इंतहा बना दिया। कहते हैं बचपन में उनकी वालिदा नमाज के बाद मुसल्ले के नीचे शक्कर रख देती और फरमाती, बेटा नमाज पढ़ने वालों को अल्लाह शक्कर अता करता है। वक्त गुजरता गया, नमाज बढ़ती गई, और फिर एक दिन ऐसा आया जब मुसल्ले के नीचे वाकई शक्कर जाहिर होने लगी। लोगों ने उन्हें गंज शक्कर कहना शुरू कर दिया, मगर असल राज सिर्फ शक्कर का ना था। असल राज था एक ऐसे दिल का जो दुनिया से कटकर सिर्फ अल्लाह से जुड़ चुका था। बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह ने वो रियाजतें की जिन्हें सुनकर जिस्म कांप उठे। कहते हैं आप जंगलों में चले जाते, दिनों नहीं महीनों खामोश रहते, भूख लगती तो लकड़ी की बनी रोटी पेट से बांध लेते ताकि नफ्स ये महसूस करे कि उसे खाना मिल चुका है। ये सिर्फ भूख बर्दाश्त करना ना था, ये अपने नफ्स को तोड़ने की जंग थी, क्योंकि औलिया कहते हैं जब तक इंसान अपने नफ्स का गुलाम है वो अल्लाह का आशिक नहीं बन सकता। बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह की खानकाह में अमीर और गरीब का कोई फर्क ना था। वो फरमाते थे, जो शख्स अल्लाह को पाना चाहता है पहले इंसानों से मोहब्बत करना सीख ले। आपके दरबार से कभी कोई खाली ना लौटा। एक दिन किसी ने पूछा, हजरत सबसे बड़ी इबादत क्या है? आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, किसी टूटे हुए दिल को सहारा देना। और शायद यही वजह थी कि आपकी खानकाह सिर्फ इबादत गाह न रही बल्कि इंसानियत का मरकज बन गई। आपका एक कौल आज भी रूह को हिला देता है, फरीद बुरा जो देखन मैं चला, बुरा न मिलया कोई, जब दिल खोजा अपना मुझसे बुरा ना कोई। यही वो मुकाम था जहां इंसान दूसरों के ऐब नहीं अपने नफ्स की तारीकी देखना शुरू करता है, और यही चिश्तिया सिलसिले की असल बुनियाद थी, मोहब्बत, बर्दाश्त और अना का खातिमा। हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह और हजरत बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह के बाद अगर बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह फ़क्र का एक बहुत बड़ा नाम है, तो निज़ामुद्दीन औलिया जो बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह के मुरीद थे, उन्होंने सिलसिला चिश्त को समुंदर बना दिया। वो महबूबे इलाही जिनके दरबार में सिर्फ मुसलमान नहीं थे, हर मजहब के लोग आते थे, क्योंकि मोहब्बत की कोई जुबान नहीं होती। निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह का दरबार दिल्ली के दिल में था, मगर उनका दिल दुनिया से बहुत दूर था। आपने 7 बादशाहों का ज़माना देखा, मगर कभी किसी सुल्तान के दरबार में ना गए। बादशाह तोहफे भेजते थे, आप वापस कर देते, क्योंकि फ़कीर जानता था
کہ جہاں دنیا کی محبت داخل ہو جائے وہاں اللہ کی محبت کم ہونے لگتی ہے۔ اسی زمانے میں دہلی کا سلطان غیاث الدین تغلق اپنی طاقت کے غرور میں ڈوبا ہوا تھا۔ اس نے نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ کو پیغام بھیجا، میں دہلی واپس آ کر تمہیں دیکھ لوں گا۔ یہ صرف دھمکی نہیں تھی بلکہ طاقت کا غرور تھا۔ مگر فقیر نے خاموشی سے صرف ایک جملہ کہا، ہنوز دہلی دور است، یعنی دہلی ابھی بہت دور ہے۔ تاریخ گواہ ہے، سلطان دہلی پہنچنے سے پہلے ہی حادثے میں مارا گیا، اور لوگوں نے دیکھا کہ ایک فقیر کی زبان سے نکلا ہوا جملہ وقت کا فیصلہ بن گیا۔ لیکن نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ کی اصل طاقت کرامت نہیں تھی، اصل طاقت تھی ان کی محبت۔ وہ فرماتے تھے، دل ہی اللہ کا گھر ہے، اسے کبھی نہ توڑو۔ آپ کی خانقاہ میں ہر وقت لنگر چلتا، یتیموں کو سہارا اور ٹوٹے ہوئے دلوں کو سکون۔ اسی خانقاہ میں ایک نوجوان آیا جو بعد میں عشق کی علامت بن گیا۔ اس کا نام تھا امیر خسرو۔ حضرت امیر خسرو رحمت اللہ علیہ صرف شاعر نہ تھے، وہ بادشاہوں کے دربار کے ستارے تھے، علم کے سمندر تھے، موسیقی کے بادشاہ تھے۔ مگر جب انہوں نے نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ کو دیکھا تو سب کچھ بدل گیا۔ کہتے ہیں پہلی ملاقات میں ہی خسرو سمجھ گئے کہ انہیں اپنی منزل مل چکی ہے۔ مرشد اور مرید کا ایسا تعلق تاریخ میں کم ملتا ہے۔ خسرو بادشاہوں کے دربار میں رہتے مگر دل ہمیشہ مرشد کے قدموں میں ہوتا۔ وہ کہتے تھے، اگر دنیا ایک طرف ہو اور میرے مرشد دوسری طرف تو میں اپنے مرشد کو چنوں گا۔ نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ بھی امیر خسرو سے بے حد محبت کرتے تھے، یہاں تک فرمایا، اگر شریعت اجازت دیتی تو میں چاہتا کہ خسرو میرے ساتھ ایک ہی قبر میں دفن ہو۔ یہ محبت عام نہ تھی، یہ روحوں کا تعلق تھا۔ پھر وہ دن آیا جب نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ نے دنیا سے پردہ فرمایا۔ خسرو رحمت اللہ علیہ اس وقت دہلی سے باہر تھے۔ جب خبر ملی تو دیوانوں کی طرح دوڑتے ہوئے واپس آئے، مزار پر پہنچے اور ٹوٹ گئے۔ کہتے ہیں اسی غم میں انہوں نے وہ اشعار پڑھے جو آج بھی روح کو رلا دیتے ہیں۔ گوری سووے سیج پر، مکھ پر ڈالے کھیس، چل خسرو گھر اپنے، سانجھ بھئی پردیس۔ یہ صرف شعر نہ تھا، یہ ایک عاشق مرید کی آخری آہت تھی۔ مرشد کے وصال کے چند ماہ بعد ہی خسرو رحمت اللہ علیہ بھی دنیا سے چلے گئے، اور آج بھی دہلی میں مرشد اور مرید ایک دوسرے کے قریب آرام کر رہے ہیں، جیسے عشق موت کے بعد بھی جدا نہ ہو سکا۔ میں تو اے عشق تیری کوزہ گری جانتا ہوں، تو نے ہم دو کو ملایا تو بنا ایک ہی شخص۔ چشتیہ سلسلے میں جہاں محبت اور نرمی کا رنگ تھا وہاں ایک رنگ جلال کا بھی تھا، اور اس جلال کا نام تھا علاء الدین علی احمد صابر کلیر رحمت اللہ علیہ۔ وہ صابر پیا جن کی خاموشی بھی انسان کے دل کو ہلا دیتی تھی۔ آپ بابا فرید رحمت اللہ علیہ کے بھانجے بھی تھے اور مرید بھی۔ کہتے ہیں بابا فرید رحمت اللہ علیہ نے انہیں خانقاہ کے لنگر کی ذمہ داری دی۔ روزانہ ہزاروں لوگ کھانا کھاتے، مگر حیرت کی بات یہ تھی کہ صابر پیا خود کئی کئی دن بھوکے رہتے۔ کسی نے پوچھا، حضرت آپ خود کیوں نہیں کھاتے؟ فرمایا، مجھے مرشد نے لنگر بانٹنے کا حکم دیا تھا، کھانے کا نہیں۔ یہ اطاعت کی وہ انتہا تھی جو عقل سے باہر ہے۔ بابا فرید رحمت اللہ علیہ نے جب یہ حال دیکھا تو فرمایا، تو واقعی صابر ہے، اور پھر انہیں کلیر بھیج دیا۔ وہاں صابر پیا رحمت اللہ علیہ نے ایسی سخت ریاضتیں کیں کہ لوگ قریب آنے سے بھی ڈرتے تھے۔ کہتے ہیں ان کے حجرے کے قریب ایک درخت تھا جو ان کے جلال کی وجہ سے خشک ہو گیا۔ لوگ کہتے تھے یہ فقیر محبت بھی ہے اور آگ بھی۔ صابر پیا رحمت اللہ علیہ اکثر استغراق میں رہتے، دنیا سے بے خبر۔ ان کی آنکھوں میں ایسی ہیبت تھی کہ بڑے بڑے لوگ نظریں جھکا لیتے، مگر حقیقت یہ تھی کہ ان کے اندر عشق کی آگ جل رہی تھی، وہ عشق جو انسان کو دنیا سے کاٹ دیتا ہے۔ صابر پیا رحمت اللہ علیہ کی داستان ہمیں سکھاتی ہے کہ اللہ کا راستہ صرف سکون نہیں، کبھی کبھی وہ آگ کا راستہ بھی ہوتا ہے، جہاں انسان کو اپنی خواہشات، اپنی انا اور اپنی دنیا سب کچھ جلانا پڑتا ہے۔
मोहतरम दोस्तों, सदियां गुजर गईं, बादशाह बदल गए, सल्तनतें मिट गईं, मगर ये फ़कीर आज भी ज़िंदा है। बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह का फ़क्र, निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह की मोहब्बत, अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह का इश्क और साबर पिया रहमतुल्लाह अलैह का जलाल, ये सब आज भी इंसान को एक ही सबक देते हैं कि अल्लाह तक पहुँचने का रास्ता इंसानों से मोहब्बत से होकर गुजरता है। अपनी अना को मिटाए बगैर कोई हकीकत नहीं पा सकता। ये औलिया सिर्फ मज़ारों में दफन लोग नहीं, ये वो चिराग है जो आज भी अंधेरों में रास्ता दिखाते हैं। और शायद इसीलिए आज भी लाखों लोग इन दरवाज़ों पर जाते हैं, क्योंकि दुनिया थक जाती है मगर रूह हमेशा सुकून तलाश करती है। अगर आपको औलिया अल्लाह की ये रूहानी दास्तान पसंद आई तो कमेंट्स में सुबहान अल्लाह ज़रूर लिखें और हमें बताएं कि अगली वीडियो आप किस पर देखना चाहते हैं। क्या हम साबर पिया रहमतुल्लाह अलैह के उन पुरस्रार वाक़यात पर तफसीली डॉक्यूमेंट्री बनाएं जिन्हें सुनकर अक्ल हैरान रह जाती है, या फिर ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह की वो करामात जिन्होंने पूरे हिंदुस्तान का रूहानी नक्शा बदल दिया। ये है दास्तान उर्दू, जहां तारीख सिर्फ सुनाई नहीं जाती, महसूस करवाई जाती है।